नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों। उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके लिए इसमें ख़ास लाया हूँ वो ऐसा इसम है, खुदा की कसम इसको अपनी ज़िंदगी का राज बना लेना, अपने लिए और अपनी नस्लों के लिए बनाना। पहले मैं इसकी छोटी छोटी तासीरात बताऊंगा, आखिर में गैब से जो रिज़्क मिलेगा उसकी बड़ी तासीरात और अमल बताऊंगा। आज आपने कान के पर्दे खोलकर और आंखों को खोलकर दिमाग को हाजिर करके इसको ज़रूर सुनिएगा। मेरे दोस्तों, आज सारा का सारा पाकिस्तान में रोज़ी के पीछे परेशान, माशियत के पीछे परेशान हो गए हैं। सिर्फ इतना सा काम है, फर्श के पीछे लगे हुए हैं, फर्श वालों ने नहीं देना। अर्श वाले के साथ क्यों नहीं मिलते हम? अर्श वाले ने देना है, खुदा की कसम अर्श वाले ने देना है। आज जो मैं आपके लिए इसमें खास लाया हूं, अल बासितु, रिज़्क कुशादा करने वाला। मेरे प्यारे दोस्तों, इसकी पहले जो मैं तासीरात और तादाद बताऊंगा वो छोटी छोटी होगी। आखिर में आपको इसका मैं अमल दूंगा, इसका अमल बन जाना, गैब से रिज़्क आएगा और मौजे करना। मेरे प्यारे दोस्तों, जो इसे चाश्त की नमाज के बाद 10 दफा पढ़ेगा, या बासितु, मेरा ख्याल है 10 सेकंड लगेंगे, उसके तमाम मामले कुशादा हो जाएंगे। वो किसी का मोहताज नहीं रहेगा। एक 10 सेकंड निकालने से जब उसके मामले कुशादा हो जाएं, वो किसी का मोहताज ना रहे, तो फिर क्या कमाल है कि नहीं। फिर हम अर्श वाले के साथ क्यों ना मुलाकात करें, उसके क्यों ना हम हाथ जोड़ जोड़ कर दुआएं करें उसके आगे। और जो 10 दफा हाथ आसमान की तरफ करके 10 दफा या बासितो पढ़ा करे, अल्लाह पाक उसके लिए एक गना का दरवाजा खोल देता है। और आपको क्या चाहिए? 10 सेकंड आप हाथ खड़े करके तवज्जो कर या बासितो पढ़ लें, तो जब आपका अल्लाह ताला एक दरवाजा गना का आपके लिए खोल देता है तो परेशानी दूर हो जाएगी। और जो आदमी 40 दफा रोजाना इसे पढ़ेगा वो मखलूक से बेपरवाह हो जाएगा। कमाल हुआ कि नहीं। और मुश्किलात के लिए 140 दफा रोजाना पढ़ लिया करें। इसके लिए मुफीद है, मुजरब है, आजमूदा अमल है। 140 दफा, 1 मिनट में 100 दफा बंदा पढ़ लेता है। अगर 2 मिनट या 1.5 मिनट में आप मुश्किलात जितनी भी हैं उसके लिए आप 140 दफा पढ़ लेंगे तो और क्या चाहिए। किशाइश के लिए, अगर आपकी दुकान नहीं चल रही, फैक्ट्री नहीं चल रही, बिजनेस नहीं चल रहा, घर नहीं चल रहा, आपकी सियासत नहीं चल रही, तो किसी नौकरी में तंगी आ गई, किसी काम में भी तंगी आ गई, आपने 72 दिन
کی نیت کر کے 72 ڈیز کی نیت کر کے 12,000 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے۔ جتنی بڑی بھی آپ کی کشائش ہوگی، جتنی بڑی بھی آپ کی خواہش ہوگی، پریشانی ہوگی، مصیبت ہوگی، بند ہوگے سارے دروازے کھل جائیں گے۔ اور اگر جو 72 دفعہ 72 دفعہ روزانہ پڑھ لیا کرے، اللہ پاک اسے مصیبت اور آفات سے بچا کر رکھتا ہے، محفوظ رہے گا۔ اور جو تہجد میں سے اٹھ کر 10 بار پڑھے، اللہ تعالیٰ ایسا کر دے گا اس کا دل ہر وقت خوش رہے گا اور مالا مال رہے گا۔ میرے پیارے دوستو، آئیے اب میں آپ کو بڑا عمل دوں۔ جو 3 راتوں میں اس کو 1,25,000 دفعہ پڑھے گا، اول آخر 100 دفعہ درود ابراہیم پڑھے۔ 3 راتوں میں 1,25,000 دفعہ پڑھے گا، میرا اللہ تعالیٰ اس کو غیب کے خزانے سے رزق عطا کرے گا۔ میرا رب کی ذات دینے والا ہے، کس طرح دینا ہے، کیسے دینا ہے، یہ اس کا کام ہے۔ آپ کے معاملے کو کیسے ٹھیک کرنا ہے، اس کا کام ہے۔ آپ کے قرضے کو کیسے ختم کرنا ہے، یہ اس کا کام ہے۔ وہ قادر ہے ہر چیز پر، میرا اللہ۔ 3 راتوں میں آپ نے اسے 1,25,000 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو 100 دفعہ پڑھتے رہیں، آپ کے یہ عمل میں آ جائے گا۔ میرے پیارے دوستو، جو اس کو کثرت سے پڑھے گا وہ ہر پریشانی سے دور ہو جائے گا، ہر مصیبت اور آفت سے بچا رہے گا اور وہ مالا مال ہو جائے گا، کسی قسم کی اس کو پریشانی نہیں ہوگی۔ میرے پیارے دوستو، یا باسطو کو اپنے لیے، اپنی نسلوں کے لیے اسے سنبھال کر یاد کرائیں اور پڑھائیں، بار بار دہرائیں۔ روزی کشادہ کرنے والا میرا اللہ، روزی کشادہ کرنے والا میرا اللہ۔ کس کے پیچھے لڑ رہے ہو؟ ایک روزی کے لیے لڑ رہے ہو، دولت کے لیے لڑ رہے ہو، پیسے کے لیے لڑ رہے ہو، کرسی کے لیے لڑ رہے ہو، یہ سب میرا اللہ دینے والا ہے۔ اس کو پڑھو، پھر دیکھنا کمال۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ اس ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔